अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाजरीन, आज इस्लामाबाद के अंदर एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया जहां पर जुडिशल कॉम्प्लेक्स के बाहर जो डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट्स हैं उनके बाहर एक धमाका हुआ और इब्तदाई तौर पर यह कहा गया कि वो सिलेंडर का धमाका है, लेकिन बाद में वज़ीर दाखिला सेनेटर मोहसिन नकवी ने उन बयानात की तरदीद की और तस्दीक की कि जो धमाका हुआ है वो धमाका खुदकुश धमाका था और उनके मुताबिक जो सुसाइड बम्बर थे वो कोर्ट्स के अंदर दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन वो अंदर दाखिल होने में कामयाब नहीं हो सके और जब उन्होंने पुलिस की गाड़ी देखी तो उन्होंने उन पर हमला किया। और उन्होंने ये भी बताया कि तकरीबन 12 के करीब कीमती जानें जो हैं वो ज़ाया हो चुकी हैं और 27 के करीब जो लोग हैं वो ज़ख्मी हुए हैं और इस हवाले से मज़ीद तहकीकात जो हैं वो की जा रही हैं कि इस अफसोसनाक वाक़े के पीछे कौन है। इसी के साथ साथ अगर हम पार्लियामेंट के अंदर 27वीं आइनी तरमीम के हवाले से बात करें तो कल 27वीं आइनी तरमीम की मंजूरी सेनेट ने दी। 2 अपोजिशन के जो सेनेटर्स हैं उन्होंने हुकूमत का साथ दिया और इसी के साथ साथ आज कौमी असम्बली के अंदर वो 27वीं आइनी तरमीम पेश की गई जिस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी ने भी अपना मौक़िफ़ रखा है। अब इस हवाले से वो जल्द तरमीम जो है कौमी असम्बली से भी मंजूर करवा ली जाएगी, लेकिन ओवरऑल जो इस तरमीम के हवाले से बात हो रही है अदलिया के हवाले से, इसी के साथ साथ जो मुख्तलिफ तरामीम उसमें सदर को इस्तिस्ना देने के हवाले से उस पर भी मुख्तलिफ आरा जो हैं वो सामने आ रही हैं। नाज़रीन, इन तमाम इशूज़ पर हम गुफ्तगू करते हैं। वज़ीर ममलकत हुज़ैफ़ा रहमान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया हुज़ैफ़ा रहमान साहब। हमने देखा कि कल सेनेट से जो 27वीं आइनी तरमीम मंजूर हुई आज कौमी असम्बली के अंदर पेश की गई। ये तो सब जानते हैं कि सेनेट में ही शायद हुकूमत को थोड़ी बहुत मुश्किल थी, कौमी असम्बली के अंदर ऐसी कोई सूरत हाल नहीं है। आप सर किस तरह मामला देख रहे हैं इसके बाद जो सदर साहब को इस्तिस्ना के हवाले से और अदलिया के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया जा रहा है, आप क्या समझते हैं? जी, बहुत शुक्रिया जी। मेरा अपना एक नुक्ता नज़र है। अदलिया के हवाले से तो बहुत डिबेट हो चुकी है इस इशू पे। पिछले 15 साल से ही आप सब लोग देख रहे हैं कि मीज़ान अदल तेरा झुकाव है जिस तरफ, लोगों ने उस तरफ से बड़े ज़ख्म खा लिए और है फैसला खुद बाइस तौहीन अदालत। कुछ कहकर मैं तौहीन अदालत नहीं करता। तो अर्ज़ ये कि जिस तरीके से आर्टिकल 184(3) का मिसयूज़ हुआ और आपने देखा कि कॉन्स्टिट्यूशनल जो केसेज़ हैं या सियासी केसेज़ हैं, चाहे उनकी तादाद आटे में नमक के बराबर ही क्यों नहीं है, अक्सर इसकी तौजीह दी जाती है कि 1.5 लाख पेंडेंसी है केसेस की, उसमें से 500 या 200 या 400 केसेस सियासी और कॉन्स्टिट्यूशनल नौइयत के हैं। तो मैं आगे से पूछता हूँ कि हफ्ते में 5 वर्किंग डेज होते हैं, महीने में 20 वर्किंग डेज होते हैं, तो 15 दिन तो टीवी चैनल्स पर टिकर्स इन्हीं सियासी केसेस के चलते रहते हैं। किसी की अगर मर्डर की अपील लगी हुई है वो तो 6-6 महीने की डेट डलती है। किसी की अगर दीवानी केस का लगा हुआ हो, उसने बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का फैसला कलअदम करार दिलवाना हो तो 2-2 साल अपील ही नहीं लगती, बेल मैटर्स ही नहीं लगते। तो इसलिए ज़ाहिर है उसके लिए पहले हमने कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस बनाए, हमारी ख्वाहिश थी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बने, लेकिन मौलाना फजल रहमान साहब और तहरीक इंसाफ ने कहा कि हम आपके साथ हैं 26वीं आइनी तरमीम में, ये ड्राफ्ट ठीक है। तो हमने कंसेंसस को प्रेफर किया और कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस बना लिए। लेकिन उसके बाद हमें सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तरफ से, लीगल फर्टिनिटी की तरफ से ये मुसलसल फीडबैक आया कि ये जो आपने कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस बनाए हैं ये जरूरत पूरी नहीं कर रहे, क्योंकि ओवरलैपिंग हो रही थी। आपने देखा कि पता चलता था कि जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं या वो सुप्रीम है या कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच सुप्रीम है, तो इसलिए रोस्टर ऑफ सिटिंग नहीं पता चल रहा था जजेस का। आपको पता है जिससे अमीनुद्दीन खान साहब का फैसला आया, सॉरी फैसला नहीं बल्कि उन्होंने रिमार्क्स पास किए कि बेंच की तश्कील का अख्तियार मेरे पास होना चाहिए। तो ऐसी सूरत हाल में हमने काफी गौर व हौस के बाद तय किया कि जो इनिशियली आइडिया था कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस के बजाय कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट होनी चाहिए वो बने। अब सदर को इस्तिस्ना से मुतालिक जो है मामला, उसमें ज़ाहिर है हमारी जमात का अपना एक नुक्ता नजर है। शहबाज साहब ने नहीं ली बतौर वजीर आज़म इस्तिस्ना, लेकिन सदर आपको पता है इस मुल्क में एक आईनी ओहदा है, सेरेमोनियल पोस्ट है, कोई फाइनेंशियल पावर नहीं है, कोई सदर ने एडमिनिस्ट्रेटिव काम नहीं करना। तो जब कोई बंदा कोई काम ही नहीं कर रहा, कोई साइन ही नहीं कर रहा, कोई प्रिंसिपल अकाउंटिंग ऑफिसर नहीं है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द कंट्री नहीं है, तो उसको बिला वजह ओहदे सदारत के बाद पॉलिटिकली विक्टिमाइज क्यों किया जाए उन एक्शंस पर जो उसने अपने ओहदे सदारत के दौर में किए हों, या बिला वजह के उसके ऊपर केसेस बना लिए जाएं वाइट कॉलर क्राइम को बुनियाद बनाकर आप उसके खिलाफ कहें कि जी मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस बना दें, जबकि उन केसेस में कुछ भी ना निकले। तो इस तरह की सूरत हाल से निपटने के लिए ये देखा गया कि अगर तो एक शख्स फैसले कर रहा हो बिलियंस के, उस शख्स को आप जो है वो
آپ کے ملک کا بجٹ بنا رہا ہو, آپ کے ملک کی منسٹریز کا وہ کسٹوڈین ہو, ٹھیک ہے, پھر تو آپ اسے امیونٹی دیں تو آپ کہیں گے نہیں یہ زیادتی ہے جی. لیکن اگر ایک بندہ کوئی اس طرح کا کام بالکل نہیں کر بالکل رہا حذیفہ صاحب, اس حوالے سے آپ کا پوائنٹ آ گیا. گیا. لیکن سر جو کل سینیٹ کے اندر 2 سینیٹرز نے ووٹ دیا آپ کو, پی ٹی آئی سے اور جے یو آئی ایف سے, ماضی میں آپ کو یاد ہوگا کہ آپ کے اور پیپلز پارٹی کے مجموعی طور پر 14 سینیٹر جب کم ہوئے تھے تو آپ نے سینیٹرز کے خلاف کارروائی کا بھی کہا تھا, ہارس ٹریڈنگ کا بھی کہا تھا. تو جو کل 2 سینیٹر سے ووٹ لیا گیا, آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بھی ہارس ٹریڈنگ کے زمرے میں آتا ہے؟ جی دیکھیں, ہم نے جن 2 سینیٹر سے ووٹ لیا ہے, ایک تو انہوں نے آئینی ترمیم پر اپنی مرضی کے اور اپنی ضمیر کے مطابق ووٹ دیا, وہ ان شقوں سے ایگری کر رہے تھے. اور اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر وہ فلور کراسنگ کر رہے ہیں فار دا سیک آف آرگومنٹ, اور اس کے بعد ان کی نااہلی ہو جاتی ہے یا انہیں عہدے سے استعفیٰ دینا پڑتا ہے, اور وہ سمجھتے ہیں لیکن ہم اس آئینی ترمیم میں کنٹریبیوٹ کریں, تو میرے خیال سے کوئی اس میں قانونی ہرڈل تو نہیں ہے. لیکن اگر آپ اخلاقی طور پہ بات کریں, میں اگر اس جگہ ہوں اور ایک جماعت کا میں سینیٹر ہوں اور ایک جماعت کا ٹکٹ پہ میں بنا ہوں اور اس طرح کی صورتحال فیس کرنا پڑے, تو آئی وڈ پریفر کہ میں سٹیپ ڈاؤن کر جاؤں اور اپنی جماعت کی پالیسی کی وائلیشن نہ کروں. لیکن اگر کسی بندے نے کی ہے, قانونی طور پر تو آپ نہیں کہہ سکتے, لیکن اخلاقی طور پر ظاہر ہے میں اس کو جسٹیفائی نہیں کر سکتا اخلاقی طور پر. نہیں کرتے. لیکن سر اب 27ویں آئینی ترمیم جو سینیٹ سے منظور ہوئی ہے, ابھی قومی اسمبلی سے منظور ہونا ہے ابھی, لیکن فیصل واڈا صاحب کے کچھ بیانات چل رہے تھے کہ 27ویں آئینی ترمیم کو چھوڑیں, آپ 28ویں ترمیم کے حوالے سے بات کریں. تو کیا 28ویں ترمیم بھی سر کوئی آنے والی ہے, کوئی کارڈ ہیں اس حوالے سے؟ نہیں دیکھیں, 26ویں آئینی ترمیم کا آپ کو پتہ ہے مسودے کے اندر جو اہم چیزیں تھیں, این ایف سی ایوارڈ تھا, 18ویں آئینی ترمیم کی کچھ چیزیں تھیں, لوکل باڈیز تھے, ہیلتھ, آپ کا ایجوکیشن, پاپولیشن کے ایشوز پہ بات ہونی تھی. پیپلز پارٹی نے اس کو رد کیا انیشیلی. تو ایک تو طریقہ کار یہ تھا کہ ہم میں نہ مانوں والی پالیسی پر جاتے اور بقیہ ترامیم بھی نہ کرتے. تو جن چیزوں پہ پارٹی فی الوقت ایگری کر رہی تھی ان پہ 27ویں آئینی ترمیم آ گئی اور یہ منظور ہو جائے گی, آئین کا حصہ بن جائے گی. اس کے بعد دوبارہ سے جو کنسلٹیشن پروسیس ہے وہ سٹارٹ ہوگا, ہم کنسلٹ کریں گے, لمبی کنسلٹیشن ہوگی, اور ہمیں امید ہے ان ایشوز پہ ہم انہیں کنونس کر لیں گے, یا وہ ہمیں کنونس کر کوئی درمیانی رستہ نکل آئے گا. اگر درمیانی رستہ نکل آتا ہے تو وہ چیزیں بہت اہم ہیں. آرٹیکل 148 جس میں امینڈمنٹ ہونا باقی ہے کہ آئین جو ہے یہ کانسٹیٹیوشنل پروٹیکشن دے دے لوکل باڈیز کو کہ ہر حال میں جس طریقے سے جنرل الیکشن ہوتے ہیں اس طریقے سے لوکل باڈیز الیکشن بھی کرائے جائیں گے, اور یہ صوبائی اور وفاقی حکومتوں کی ذمہ داری ہوگی, ادروائز یہ آئین کی وائلیشن تصور ہوگی اور آرٹیکل 6 کی کارروائی ہوگی اس کے اوپر. اسی طریقے سے اگر آپ سمجھیں کہ جو این ایف سی کے حوالے سے وہ بھی ہم چیزیں سمجھتے ہیں کہ کم از کم ڈیفنس کا اور آپ کی جو پینشنرز ہیں ان کی جو پیسہ جو جاتا ہے انہیں ڈیفنس میں تنخواہوں کا اور پینشنرز کا پیسہ, اس کو نکال کر آپ این ایف سی کا شیئر اسی طریقے سے رکھ لیں تو درمیانی رستہ نکل سکتا ہے. اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہیں. تو اس کے لیے ظاہر ہے آئینی ترمیم ہی آنی پڑے گی نا. یہ تو نہیں کہ 27ویں آئینی ترمیم کی کوئی آپ جو ہے اس کا ورژن 2 لے آئیں گے تو 27ویں کے بعد 28ویں بنتی ہے. تو اگر ان چیزوں پر پارٹی کو ایگری کر لیں گے تو 28ویں ترمیم آئے گی, ہر حال میں آئے گی. پھر اور پیپلز پارٹی اگر اتفاق نہیں کرتی تو اگر آپ ہمیں نمبر پورے کر دیں گے, ہم تو اس وقت ان کے بغیر 163 کے قریب ہیں. حذیفہ صاحب کل بھی آپ نے خود ہی نمبر پورے کیے ہیں. نہیں بہت 1-2 تو ہم کر لیتے ہیں نا گرمانی صاحب, ہماری کیپیسٹی 80 نمبر پورے کرنے والی نہیں ہے, وہ آپ سے کروائیں گے ہم. تو پیپلز پارٹی کے بغیر آپ کو پتہ ہے وہ نمبر بہت نیچے ہے. ہم کیسے سر آپ نے 26ویں آئینی ترمیم بھی کروائی تھی حذیفہ صاحب, آپ نے 26ویں آئینی ترمیم بھی کروائی تھی سر. بس وہ 26ویں ہو گئی, میرے خیال سے پارٹی کے بغیر کوئی آئینی ترمیم نہیں ہو سکتی. اچھا چلیں حذیفہ صاحب بہت شکریہ وقت نکالنے کا, تھینک یو سو مچ. ناظرین حذیفہ رحمان صاحب کی گفتگو آپ نے سنی کہ 27ویں آئینی ترمیم کے بعد جو ایشوز رہ گئے ہیں ان پر ایک کنسلٹیشن ہوگی, مشاورت کا سلسلہ ہوگا, جو چیزیں رہ گئی ہیں ان پر ایک لمبی بحث ہوگی اور مشاورت کے بعد ان کے مطابق 27ویں آئینی ترمیم کے بعد 28ویں آئینی ترمیم آئے گی. ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد جو پاکستان تحریک انصاف کا موقف ہے جو خیبر پختونخوا میں کل جرگہ ہونے جا رہا ہے اس حوالے سے گفتگو کرتے ہیں.